बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने बयानात के सिलसिले में आपको खुशामदीद कहते हैं और आज हमारा बयान नंबर 37 है और हम इसमें सूरह यूनुस में मौत के बाद की जिंदगी के बारे में क्या तालीम देती है सूरह यूनुस। तो बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे। मक्का मुकरमा में नाजिल होने वाली कुरान मजीद की 10वीं सूरह यूनुस 109 आयात पर मुश्तमिल है। ये ईमान की कलीदी बुनियादों पर जोर देते हैं, जैसे अल्लाह ताला पर यकीन, कुरान पाक की सच्चाई और आखिरत में जवाबदही इसके मरकजी मौज़ूआत में से एक मौत के बाद की जिंदगी है। ये सूरत क़यामत, फैसले और इंसानी अमाल की अब्दी नताइज के बारे में ताकतवर दलाइल और वाज़ह याद दहानी की फराहम करती है। तख्लीक में कहानियों, इस्तदलाल और अलामात के जरिए ये इंसानों को अल्लाह ताला की तरफ इनकी हतमी वापसी पर गौर करने के लिए बुलाती है। सूरह यूनुस शुरू से लोगों का इनकी आखिरत के इनकार की याद दहानी दिलाती है। सूरह यूनुस की आयत नंबर 7 और 8 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, बेशक जो लोग हमसे मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते और दुनिया की जिंदगी से मुतमिन है और इनसे महफूज है और जो हमारी निशानियों से गाफिल है, इनके लिए इनकी कमाई के सबब आग है। ये आयत इस दर्जा की वजाहत करती है कि क्योंकि बहुत से लोग मौत के बाद की जिंदगी को मुस्तरद करते हैं, वो दुनियावी आसाइशों से बहुत ज्यादा वाबस्ता है और इलाही रहनुमाई को नजरअंदाज करते हैं। तहफ़्फ़ुज़ का इनका झूठा एहसास इन्हें एहतसाब की हकीकत से अंधा कर देता है। सूरह यूनुस तख्लीक की अलामात की तरफ तवज्जो दिलाते हुए क़यामत की वजाहत करती है। आयत नंबर 34 सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, कहो क्या तुम्हारे शरीकों में कोई ऐसा है जो तख्लीक की इब्तिदा करे और फिर इसे दोहराए। कहो कि अल्लाह तख्लीक की इब्तिदा करता है और फिर उसका अदा करता है, तो तुम कैसे धोखे में पड़े हो। ये आयत दलील देती है कि जिसने जिंदगी को पहले पैदा किया वो यकीनन मौत के बाद दोबारा लाने पर कादर है। क़यामत अल्लाह ताला की कुदरत से बाहर नहीं है, बल्कि ये इसकी तख्लीकी सहूलियत का एक फितरी तौसी है। सूरह यूनुस में मौत के लम्हे और रूह की तकदीर को भी जिक्र है। आयत नंबर 46 सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और चाहे हम तुम्हें इनसे कुछ वादा दिखाए दें या तुम्हें मौत की घाट उतार दें, इनका लौटना हमारी तरफ है, फिर अल्लाह इनके अमाल पर गवाह है। ये आयत इस बात पर रोशनी डालती है कि कोई चाहे कितनी ही देर तक जिंदा रहे, हर जी रूह अल्लाह ताला की तरफ लौट जाएगी। मौत इख्तिताम नहीं बल्कि अब्दी एहतसाब की तरफ सफर का आगाज है। सूरह यूनुस में इस बात पर जोर दिया गया कि क़यामत के दिन किसी पर जुल्म नहीं किया जाएगा। आयत नंबर 54 में सूरह यूनुस की आयत नंबर 54 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और अगर हर जुल्म करने वाले के पास रोए जमीन की हर चीज होती तो वो इसे फदिया में दे देता और जब वो अजाब देखेंगे तो पेशेमान होंगे, लेकिन इनका इंसाफ के साथ फैसला किया जाएगा और इन पर जुल्म नहीं होगा। ये आयत इस नदामत की वाज़ह तस्वीर पेश करती है जो लोग आखिरत में महसूस करेंगे कि अल्लाह ताला इनके पास जमीन के तमाम खजाने हों, तब भी वो अल्लाह की अदल से निकलने का रास्ता नहीं खरीद सकते थे। ये सिखाता है कि आखिरत की तैयारी इस जिंदगी में ईमान, अमल साला के जरिए ही होती है। ये सूरह यूनुस मोमिनों और काफिरों की तकदीर में भी तजाद रखती है। आयत 26 सूरह यूनुस की अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, जिन लोगों ने नेकी की इनके लिए बेहतरीन अजर और इजाफी है, इनके चेहरों पर ना अंधेरा छाएगा
اور نہ ذلت، یہ جنت کے ساتھی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ آیت مومنوں کو نہ صرف جنت بلکہ ایک اضافی انعام کے بھی وعدہ فرماتی ہے، جیسے بہت سے علماء اللہ تعالیٰ کی دیدار کی نعمت سے تعبیر کرتے ہیں۔ اس کے برعکس آیت نمبر 27 کافروں کے لیے بارے میں بیان کرتی ہے، جس میں کا ترجمہ ہے لیکن جنہوں نے برائی کمائی ہے، برائی کا بدلہ اس کے برابر ہے اور ذلت ان پر چھا جائے گی، اللہ کی طرف سے ان کا کوئی محافظ نہیں ہوگا، ان کے چہرے رات کی تاریکی کے ٹکڑوں سے ڈھکے ہوئے ہوں گے، یہی لوگ دوزخ کے ساتھی ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ یہ آیت واضح طور پر ثابت کرتی ہے کہ موت کے بعد کی زندگی ایک حقیقت ہے جہاں لوگوں کو ان کے اعمال کی بنیاد پر جزا اور سزا دی جائے گی۔ سورہ یونس میں قیامت کی دہشت کا بھی ذکر ہے۔ آیت نمبر 45 سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے اور جس دن وہ ان کو جمع کرے گا گویا وہ دنیا میں دن کی ایک گھڑی ہے کے علاوہ ایک دوسرے کو پہچانتے ہوئے نہیں رہے تھے۔ وہ لوگ خسارے میں پڑ گئے جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا انکار کیا اور ہدایت یافتہ نہ ہوئے۔ یہ آیت ظاہر کرتی ہے کہ دنیوی زندگی ابدیت کے مقابلے میں کتنی مختصر محسوس ہوگی۔ لوگ جان لیں گے کہ زمین پر ان کا وقت بہت کم تھا اور جو لوگ آخرت کو ٹلاتے ہیں وہی اصل خسارے میں ہوئے۔ موت کے بعد کی زندگی کے بارے میں سورہ یونس کی تعلیمات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے تقویت ملتی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2859 میں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ یہ حدیث موت کے بعد کی ابدی زندگی کے مقابلے میں دنیاوی زندگی کو عارضی نوید کی وضاحت کرتی ہے۔ مومنوں کو دنیا میں آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے لیکن آخرت میں ان کا اجر ان کا منتظر ہے، جبکہ کافروں کو دائمی نقصان کا سامنا کرنے کے لیے عارضی آسانی حاصل ہو سکتی ہے۔ صحیح بخاری کی ایک اور حدیث نمبر 4810 میں ذکر کیا گیا ہے، سب سے زیادہ سچا کلام جو کسی شاعر نے کہا ہے وہ لیت کا قول ہے، وہ بے شک اللہ کے سوا ہر چیز فنا ہے۔ یہ حدیث سورہ یونس میں قرآنی یاد دہانی سے مطابقت رکھتی ہے کہ دنیا کی زندگی فانی ہے اور آخرت صرف آخرت میں ہے۔ سورہ یونس اس بات پر بھی زور دیتی ہے کہ موت کے بعد جو ابدی حق اور انصاف پر مبنی ہے۔ آیت نمبر 109 سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور جو کچھ آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے اس کی پیروی کرو اور صبر کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اللہ کا فیصلہ حتمی اور کامل ہے، اور یہ آیت مومنوں کو اپنے رب سے ملنے تک ایمان پر ثابت قدم رہنے کی یاد دہانی کراتی ہے۔ سورہ یونس سکھاتی ہے کہ موت کے بعد کی زندگی ایک ناقابل تردید حقیقت ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کی طاقت کی تسلسل کے طور پر قیامت کی وضاحت کرتی ہے، کافروں کی ندامت کو نمایاں کرتی ہے اور مومنوں کے لیے ابدی اجر کا وعدہ کرتی ہے۔ یہ یوم جزا کو سچائی، انصاف، نیک اور بدکاروں کے لیے درمیان جدائی کے دن کے طور پر بیان کرتی ہے۔ سورہ یونس اپنی آیات کے ذریعے انسانوں کو صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت اور نیک اعمال کرنے کے ذریعے آخرت کی تیاری کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ اس کا پیغام ایک لازوال یاد دہانی ہے کہ دنیاوی زندگی اور عارضی ہے، اور یہ ایک ابدی کامیابی ایمان راست بازی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ملاقات میں مضمر ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، ہم اپنی عاجزانہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کر، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما، اور ہمیں توفیق دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث اور قرآن پاک پر صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔